वालेकुम। आज 20 फरवरी है और आज सीबीएसई का उर्दू का पेपर था 10वीं जमात का। मेरे सामने इस वक्त है सेट 4 उर्दू बी का क्वेश्चन पेपर जो आज ही हुआ है। तो आइए हम इस पे ऊपर डिस्कस करते हैं कि ये पेपर कैसा था। आप सबने पेपर दिया होगा, महसूस किया होगा, पेपर आम रवायती पेपर था, उसमें कुछ भी अलग नहीं था। और मैं समझता हूँ कि पिछले साल से इस साल कुछ आसान पेपर था। पिछली दफ़ा क्वेश्चन की तादाद ज़्यादा थी, इस दफ़ा उससे कम है, यानी सिर्फ 12 सवालात हैं। तो आइए हम इस पर डिस्कस करते हैं। ये देखिए, सवाल कोर्स बी, उर्दू कोर्स बी, कुल नंबर 80 और टाइम दिया गया है 3 घंटे। तो आइए हम इस सवाल नामे पे डिस्कस करते हैं कि सवाल कैसा था, उसका हल सही जवाब क्या होगा। आम हिदायत, इस सवाल नामे में कुल 12 सवालात हैं जिनको 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर 1 ता 2 नंबर के, हिस्सा बे 1 ता 6 सवाल होंगे, जीम 7, 8 और इस तरह सवालनामा दिया हुआ है। सबसे पहला सवाल है इबारत फहमी, यानी सेक्शन ए, रीडिंग एंड कॉम्प्रिहेंशन। दरज़ैल दरसी, नसरी, शेरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और उससे मुतालिक पूछे गए सवालों का जवाब दीजिए। ये आपकी किताब का ही इक़्तिबास है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, और उसी में से ये सवालात बनाए गए हैं। डॉक्टर भीम अंबेडकर ने मुल्क से छूत छात और ज़ात पात की तफरीक मिटाने के लिए कोशिशें शुरू कर दी। छूत छात की इस लानत ने मुल्क को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। इसकी वजह से मुल्क का एक बड़ा तबका गुर्बत और जहालत का शिकार रहा। अंबेडकर ने अपने जैसे कमज़ोर इंसानों पर होने वाले जुल्म और नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। गांव-गांव और शहर-शहर जाकर लोगों को बेदार किया और उनके दिल से खौफ दूर किया और उनमें खुद एतमादी पैदा की। डॉक्टर अंबेडकर का ख्याल था कि समाज में बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारने के लिए तालीम बेहद ज़रूरी है। तालीम बहुत सी बीमारियों को ख़त्म कर देती है। उन्होंने कमज़ोर तबकों की तालीम के लिए कई अदारे कायम किए, स्कूल कॉलेज खोले, मर्दों के साथ औरतों की तरक्की पर भी तवज्जो दी, उनके लिए समाज में बराबर के हुकूक की वकालत की। अब ये सवाल है इन्हीं पर मुबनी, डॉक्टर अंबेडकर ने किस काम की कोशिश की। पहली लाइन में उसका जवाब है, डॉक्टर अंबेडकर ने मुल्क से छूत छात ज़ात पात की तफरीक मिटाने की कोशिश की, यानी भेदभाव को मिटाने की कोशिश की। तो जवाब पहली लाइन में है। सवाल नंबर 2 है, इसमें मुल्क का एक तबका गुर्बत और जहालत का शिकार क्यों हुआ। जवाब देखिए, क्यों शिकार हुआ। छूत छात की लानत की वजह, इस लानत की वजह से मुल्क को काफ़ी नुकसान पहुंचा और एक तबका कमज़ोर हो गया। सवाल नंबर 3, डॉक्टर अंबेडकर के जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने से लोगों को क्या फ़ायदा हुआ। देखिए, ख़िलाफ़ आने से क्या फ़ायदा हुआ, लोगों के अंदर खुद एतमादी पैदा हुई। क्या हुआ, जाकर लोगों को बेदार किया और उनके दिल से खौफ दूर किया और उनमें खुद एतमादी पैदा की। जवाब क्या होगा, उन्होंने खुद एतमादी पैदा की। सवाल नंबर 4, समाज में बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या ज़रूरी है। जवाब इसी के अंदर दिया हुआ है, समाज में बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजारने के लिए तालीम बेहद ज़रूरी है। तो जवाब क्या होगा, तालीम बेहद ज़रूरी है। सवाल नंबर 5, औरतों की तरक्की के लिए अंबेडकर ने क्या किया। जवाब लिखा हुआ है कि समाज में बराबर के हुकूक की वकालत की, यानी औरतों की तरक्की के लिए उन्होंने क्या किया कि तवज्जो दी और समाज में बराबर के हुकूक की वकालत की। तो ये था पहला कम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन का जवाब। अब आया इसके अंदर बे, ये भी 5 नंबर का है। ये पहले सवाल का बे, ये नज़्म का हिस्सा है। ऐ शरीफ इंसानों,
ان میں سے یہ اقتباس شعری اقتباس لیا گیا ہے۔ تو جنگ تو خود ہی ایک مسئلہ ہے، جنگ کیا مسئلوں کا حل دے گی، آگ اور خون آج بخشے گی، بھوک اور احتیاج کل دے گی، اس لیے اے شریف انسانوں، جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے، آپ اور ہم سبھی کے آنگن میں شمع جلتی رہے تو بہتر ہے۔ سوال یہ ہے، اس نظم کے شاعر کا نام لکھیے۔ اس نظم کے شاعر کا نام ساحر لدھیانوی ہے۔ سوال نمبر 2، جنگ کیا ہے؟ جنگ کیا ہے؟ پہلی لائن میں جنگ ایک مسئلہ ہے۔ سوال نمبر 3، جنگ کیا بخشے گی؟ جنگ آگ اور خون آج بخشے گی، تو جواب ہوگا جنگ آگ اور خون بخشے گی۔ سوال نمبر 3، شمع کہاں جلنا بہتر ہے؟ شمع آنگن میں شمع جلتی رہے تو بہتر ہے۔ اس نظم میں شاعر کس سے مخاطب ہے؟ شریف انسانوں سے اور ان ممالک کے سربراہ سے مخاطب ہے جو ملک کے سربراہ ہیں، یعنی جو اپنے آپ کو شریف کہتے ہیں، ان سے مخاطب ہے۔ اب آیا سوال نمبر 2، درج ذیل غیر درسی نثری اور شعری اقتباس کو غور سے پڑھیے۔ یہ کتاب سے باہر کا اقتباس ہے، اس کو پڑھنا ہے، اسی میں سے جواب لکھنا ہے۔ عربی فارسی الفاظ نے نہ صرف اردو زبان کے ذخیرے میں اضافہ کیا بلکہ خیالات میں بھی وسعت پیدا کی، جس سے اس کا حسن دو بالا ہو گیا اور زیادہ وسیع اور کارآمد بن گئی، مگر اصل بنیاد جس پر وہ قائم ہے وہ ہندی ہی ہے۔ محض غیر زبانوں کے اسماء صفات کے اضافے سے اس کی ہندی ہونے میں مطلق فرق نہیں پڑتا۔ مثلاً آج کل بہت سے انگریزی کے لفظ داخل ہوتے جاتے ہیں، لیکن اس سے زبان کی اصلیت پر کچھ اثر نہیں آ سکتا۔ غرض یہ زبان مختلف حیثیتوں سے ایسے قبول صورت ہوئی کہ اس کی ترقی میں شبہ نہیں ہو سکتا۔ یہ ہم نے اقتباس پڑھا، زبان میں اردو کے بارے میں تھا۔ اب آئیے اس پہ سوالات ایک ہے۔ پہلا سوال ہے، خیالات میں کس نے وسعت پیدا کی؟ تو پہلے ہی لائن میں اس کا جواب دیا ہے کہ عربی اور فارسی کے الفاظ نے خیالات میں وسعت پیدا کی۔ سوال نمبر 2، اردو کی اصل بنیاد کی زبان پر ہے، ہندی پہ ہے۔ سوال نمبر 3، غیر زبانوں کے الفاظ داخل ہونے سے کیا نہیں ہو سکتا؟ غیر زبانوں کے الفاظ داخل ہونے سے ہندوی ہونے میں مطلق کوئی فرق نہیں پڑ سکتا۔ سوال نمبر 4، زبانوں کی اصلیت پر کس بات سے فرق نہیں پڑتا؟ بہت سے انگریزی کے الفاظ اس میں داخل ہو گئے ہیں تو اس کی اصلیت میں کوئی فرق نہیں پڑ سکتا۔ لکھا ہوا ہے اس کے اندر، بہت سے انگریزی کے الفاظ داخل ہوتے جاتے ہیں، اس کی اصلیت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا۔ سوال نمبر 5، کس چیز میں شبہ نہیں ہو سکتا؟ کہ کس چیز میں، یعنی اردو کی ترقی میں کوئی شبہ نہیں ہو سکتا۔ تو اس طرح سے ہم نے دوسرے سوال کا یہ انسین پیسج ہم نے اسے حل کر لیا۔ اب نظم کا حصہ دیکھتے ہیں۔ اس میں یہ نذیر اکبر آبادی کی ایک نظم ہے، آدمی کے حال پہ آتی ہے مفلسی، کس کس طرح اس کو ستاتی ہے مفلسی، پیاسا تمام روز بٹھاتی ہے مفلسی، بھوکا تمام رات سلاتی ہے مفلسی، یہ دکھ وہ جانے جس پہ آتی ہے مفلسی، مفلس کا درد دل کوئی جانتا نہیں، مفلس کی بات کو کوئی مانتا نہیں، ذات اور حسب نسب کوئی جانتا نہیں، صورت بھی اس کی پھر کوئی پہچانتا نہیں، یہاں تک نظر سے اس کو گراتی ہے مفلسی۔ اب آیا سوال اس نظم کے پر منحصر، مفلسی کے معنی غربت ہے، یہ لفظ اقتباس میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ کتنی بار آیا؟ دیکھیے یہاں لکھا ہوا ہے 1، مفلسی 2، یہ 3، 4، 5، 6، 7 اور یہاں 7 اور یہ 8۔ یہ کیا لکھیں کتنی بار آیا ہے؟ یہ اقتباس میں 8 بار آیا ہے۔ سوال نمبر 2، مفلسی کس پر آتی ہے؟ جواب دیا ہوا ہے حال پر، آدمی کے حال پر۔ جواب نمبر 3، مفلسی تمام رات کیسے سلاتی ہے؟ جواب، تمام رات بھوکا سلاتی ہے، مفلسی تمام رات بھوکا سلاتی ہے۔ سوال نمبر 4،
मुफलिस का दिन कौन समझ सकता है? जवाब, मुफलिस का दिन वही समझ सकता है जिस पर ये मुफलिसी गुजरी हो। मुफलिस के दिल दर्द कोई जानता नहीं, मुफलिस की बात को कोई मानता नहीं, ज़ात हस्ब नस्ब कोई जानता नहीं, सूरत भी उसकी फिर भी कोई पहचानता नहीं, यहाँ तक नज़र से उसको गिराती है मुफलिसी। तो क्या होगा जवाब? मुफलिस का दुख कौन समझ सकता है? वही समझ सकता है जिसके दिल पर ये मुफलिसी आई हो। जवाब है दुख, ये दुख वो जाने जिस पर मुफलिसी आई हो। सवाल नंबर 5, मुफलिस के साथ लोग क्या करते हैं? जवाब है दिया हुआ इसमें अंदर, ये लिखा हुआ, मुफलिस के साथ लोग बात नहीं करते। बात लिखा हुआ, मुफलिस के दर्द दिल कोई जानता नहीं, मुफलिस की बात कोई मानता नहीं, ज़ात पात हसब कोई मानता नहीं, सूरत की उसकी फिर भी कोई पहचानता नहीं, ना उसकी सूरत पहचानता है, ना हसब नसब देखते हैं और उसको गिराने की कोशिश करते हैं। तो ये हो गया सेकंड क्वेश्चन का अनसीन पैसेज शेरी इक़्तिबास का। अब आए यहाँ सवाल नंबर 3, राइटिंग स्किल। सवाल नंबर 3 में है, आपको मजमून लिखना है 250 अल्फाज पर मुश्तमिल, पसंदीदा उस्ताद, कौमी त्यौहार या यौम आज़ादी। ये कौमी त्यौहार में यौम आज़ादी भी आ गई। कौमी त्यौहार तो यौम आज़ादी और यौम जमहूरिया है, तो आप यौम जमहूरिया भी लिख सकते हैं, यौम आज़ादी भी लिख सकते हैं और पसंदीदा उस्ताद भी लिख सकते हैं। सवाल नंबर 4, बड़े भाई की शादी में शिरकत के लिए 2 दिन की छुट्टी की दरख्वास्त, प्रिंसिपल के नाम छुट्टी की दरख्वास्त लिखिए। या बी में है, वालिद को ख़त लिखकर किताबें ख़रीदने के लिए रकम मंगवाइए। अब आया साहब ग्रामर का पोर्शन। ये है 5वां सवाल, सैयद एहतशाम हुसैन के बारे में 100 अल्फाज में नोट लिखिए या रज़िया सुल्तान सबक का खुलासा लिखिए। तो आपके पास में सबक है रज़िया सुल्तान का, उसके बारे में जो भी जानते हैं पूरे सबक का खुलासा लिखिए। 5 नंबर का है। नंबर 6 सवाल है, अल्लामा इकबाल की शायरी पर 100 अल्फाज पर रोशनी डालिए या नज़्म नेकी और बदी में क्या पैगाम दिया गया है नज़ीर अकबर आबादी ने, इस पर आप खुलासा लिखिए या पैगाम लिखिए। अब आया ग्रामर का पोर्शन जो 20 नंबर का है। ये देखिए आप, कितना आसान है ये। दर्ज झैल सवालात के मुतबादिल जवाबात में से सही जवाब को तलाश करें। जवाब दिया हुआ है, फेल कहलाता है। फेल मतलब वर्ब। तो फेल की तारीफ क्या है? बी है, वो लफ्ज़ जिससे किसी काम का करना या होना जाहिर हो। ये आपने जवाब लिख देना, बी जवाब है। दूसरे का, वो फेल जिससे मौजूदा ज़माने में काम होना जाहिर हो, क्या कहलाएगा? जो मौजूदा ज़माने में, जो प्रेजेंट में चल रहा है, तो फेल हाल कहेंगे। ये इसका जवाब सी है, फेल हाल। ठीक है। सवाल नंबर 3, लफ्ज़ रहमदिल का मतजाद होगा। रहमदिल का उल्टा होगा संग दिल। रहमदिल संग माने पत्थर दिल, पत्थर दिल। ये ए जवाब होगा उसका, संग दिल। उसके बाद देखिए सवाल नंबर 4, लफ्ज़ खतरात का वाहिद होता है। खतरात ये जमा है, इसका वाहिद होगा खतरा, यानी सी जवाब होगा। सवाल नंबर 5, दर्ज झैल में से मुज़क्कर अलग कीजिए। मुज़क्कर आप जानते हैं मेल जेंडर और फीमेल जेंडर, तो ये मुज़क्कर को निकालना है। मुअल्लिमा ये मुअन्नस है, तालिबा ये भी मुअन्नस है, खाला ये भी मुअन्नस है। तो क्या होगा? शायर मुज़क्कर है, इसका मुअन्नस होता है शायरा। तो ये डी जवाब होगा, सही है डी। सवाल नंबर 6, दर्ज झैल में से किस लफ्ज़ में साबक़े का इस्तेमाल हुआ है? साबक़ा यानी जो पहले लगता है, पहले लग के बने लफ्ज़। तो देखिए यहाँ या मन बाद में लगा हुआ है, ये तो लायका है। रोशनदान ये भी लायका है। हम लगा हुआ पहले, हम जमात, तो ये हो गया साबक़ा। ठीक है, साबक़ा, तो ये हो गया साबक़ा। ठीक है, ये सी जवाब होगा इसका, साबक़ा। उसके बाद है सवाल नंबर 7, मंदर झैल अल्फाज में से जमा की निशानदही कीजिए। इसमें जमा कौन सा है? तो इसमें जमा शजर यानी पेड़, ये वाहिद है। कुर्सी ये भी वाहिद है। तताबीर ये जमा है, तो बी जवाब होगा इसका। और मेज़ ये वाहिद है, तो जमा कौन सा हुआ? तताबीर।
سوال نمبر 8، جن الفاظ کے معنی ایک ہو انہیں کیا کہتے ہیں؟ انہیں مترادف الفاظ کہتے ہیں، جسے ہم سنونیم کہتے ہیں کہ اسی لفظ کا ہم معنی الفاظ مترادف کہتے ہیں۔ اب آیا سوال نمبر 8، یہ دیکھیے، ذیل محاوروں کو جملے میں استعمال کیجیے۔ یہ 4 ہے، 4 نمبر کا۔ 9 2 11 ہونا یعنی بھاگ جانا، چور پولیس کو دیکھ کر فوراً 9 2 11 ہو گیا۔ بھیس بدلنا، شکل صورت بدلنا، آج کل بہت سے بہروپیے بھیس بدل کر بھیک مانگتے ہیں۔ پھولے نہ سمانا، بہت زیادہ خوش ہونا، اس کی کامیابی کی خبر سن کر اس کے والدین پھولے نہ سمائے۔ تقاصا جواب دینا، انکار کرنا، آج کل کے بچے ذرا بھی لحاظ نہیں کرتے، تقاصا جواب دے دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے 8 نمبر کا یہ 4 محاوروں کو جملوں میں استعمال ہو گیا۔ اب آئیے ہم سوال نمبر دیکھتے ہیں 9۔ یہ کتاب کے سوالات ہیں یہ سب۔ نمبر 1، زمین کی عمر کا اندازہ کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ یہ محمد مجیب کا مضمون ہے، تو آدمی کی کہانی، تو اس سے ہے یہ لیا گیا ہے، یہ پہلے سوال ہے۔ سوال نمبر 2، لفافہ دیکھ کر پوسٹ ماسٹر کا کیا رد و عمل ہوا؟ یہ بھی آپ نے دیکھا، خدا کے نام خط، اس میں سوال لیا گیا ہے۔ انٹرنیٹ کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ یہ سوال بھی کمپیوٹر کے لیسن سے لیا گیا ہے، تو یہ کتاب میں ہے، ان کا جواب آپ اس میں دیکھ کے آپ اسے لکھ سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 10 میں 2 سوال ہیں یہ۔ رضیہ سلطان نے میر آخور کا عہدہ کس کو دیا تھا؟ ایک حبشی غلام کو دیا تھا۔ سبق بے تکلفی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ کنہیا لال کپور مصنف کا نام ہے۔ سوال نمبر 11، چڑیا خدا کی تصویر کیسے کرتی ہیں؟ پہلا ہی سبق ہے ہم، جسے اسماعیل میرٹھی نے جس نظم کو لکھا ہے اس میں یہ سوال ہے، چڑیا چہچہا کر خدا کی حمد منا اور تسبیح بیان کرتی ہیں۔ کعبہ جانے سے غالب کو شرم کیوں آتی ہے؟ کیونکہ غالب اپنے گناہوں سے شرمندہ ہے، اس لیے اسے کعبہ جانے پر شرم آ رہی ہے۔ سوال نمبر 12، مندرجہ ذیل سوالات کے مختلف جواب لکھیے۔ درج ذیل شعر کس شاعر کا ہے؟ کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں ورنہ کیا بات کر نہیں آتی۔ یہ غالب کا شعر ہے، یہ ہے کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں ورنہ کیا بات کر نہیں آتی، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ تو یہ غالب کا شعر ہے، صرف لکھنا ہے اتنا۔ سوال نمبر 2، ساحل لدھیانی کا اصل نام کیا ہے؟ ساحل لدھیانی کی یہ نظم ہمارے کتاب میں ہے، اے شریف انسانوں۔ ان کا اصل نام تھا عبدالحی ان کا اصل نام تھا۔ ان کی پیدائش 1921 میں ہوئی تھی، 8 مارچ 1921 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی، اور 25 اکتوبر 1980 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ اردو کے ایک مشہور شاعر ہیں۔ سوال نمبر 3، جو تو بڑا ہے تمس سا ہنر دکھا مجھ کو، یہ چھالیاں ہی ذرا توڑ کر دکھا مجھ کو۔ آپ کو معلوم ہے کہ پہاڑ اور گلیری نظم میں سے یہ مصرع لیا گیا ہے، جو علامہ اقبال کی لکھی ہوئی نظم ہے۔ مندرجہ شعر میں گلیری نے پہاڑ سے کیا کرنے کو کہا؟ چھالیاں توڑنے کے لیے کہا۔ گلیری نے پہاڑ سے چھالیاں توڑنے کے لیے کہا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ 12 سوال مکمل ہوا۔ 2024 کے سوال جواب کوشچن پیپر پورا حل ہو گیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس سے اپنے نمبروں کا اندازہ لگا لیا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔